अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। खबर एक ही है कि इमरान खान को 14 साल की एक और सजा सुनाई गई है। पाकिस्तान में लोगों के चेहरे डाउन है, एक मायूसी की फिजा है जो कि पाकिस्तान के अंदर महसूस की जाती है। लेकिन क्या इस सजा का इमरान खान को फर्क पड़ा है? तो इसका जवाब है ठेंगा। ठेंगा रत्ती बराबर भी इमरान खान को फर्क नहीं पड़ा। फर्क क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि वो इमरान खान है, इसलिए फर्क नहीं पड़ा। नहीं तो वो अस्पताल के अंदर पड़ा होता, या फिर जिस तरीके से इज्जत और तकरीम के साथ, मोहब्बत के साथ, एक हीरोइज्म के साथ थाली में रखकर इमरान खान को डील दी जा रही थी, यार ये बाकी ये डील भी लेते और उसके ऊपर जनाब जफियां भी डालते कि जनाब ये इस तरह से डील, ये डील नहीं है बल्कि ये एक मौजज़ा है जो हमारे साथ हो गया है। लेकिन वो आज भी डील को जूते की नोक के ऊपर रखता है और आज भी ये कह रहा है कि ना मैं वक्त के यदीद के सामने सवाल ही पता नहीं होता कि मैं अपना सर झुकाऊं। और इमरान खान की शख्सियत, यानी इमरान खान को आप देखें, उनकी स्टडी करें, उनकी किताबों को पढ़ें या उसकी जिंदगी के बारे में लोगों से सुने या खुद देखें, एक ही चीज समझ आती है कि इमरान खान को सिर्फ एक ही तरीका पता है और वो तरीका लड़ जाओ, भिड़ जाओ, और फिर ऐसे लड़ो और भिड़ो कि जनाब हार का तो तस्वर ही ना हो। तो इमरान खान ने अपनी जिंदगी में हार को अपने पास से गुजरना ही नहीं दिया, यानी उसे हारने का पता ही नहीं है। उसे सिर्फ एक तरीका पता है कि लड़ जाओ, भिड़ जाओ, खत्म हो जाओ या फिर जीत जाओ। यानी इसके अलावा इमरान खान के पास आज भी इमरान खान यही बातचीत कर रहा है। यानी जज सजा सुना रहे कि भाई 14 सालों के लिए आप अंदर। खान कह रहा है आपने घबराना नहीं है, यहां से खेल शुरू होता है, यहां से एक नया पन्ना शुरू होता है और ये अब लंबी चलेगी और लंबी जनाब ये चलेंगे। हफीजुल्लाह न्यानी साहब ने, आपको याद होगा, एक दफा ये कहा था कि इमरान खान माजी में शिकार करता रहा है और जो बंदा शिकारी होता है, जो शिकार करने वाले लोग हैं, वो ये बताते हैं कि वो शिकार के इंतजार में घात लगाकर बैठता है और वो बैठना सिर्फ चंद मिनट का नहीं होता, कई कई दफा कई दिन गुजर जाते हैं, कई घंटे गुजर जाते हैं और फोकस करके कोई और एक्टिविटी किए बगैर सिर्फ घात लगाकर फोकस करके इंतजार करना होता है। तो यह आसाब की मजबूती है। लिहाजा इमरान खान जितनी मार खा चुका है, जिस लेवल पर इमरान खान पहुंचा, जिस तरीके से उसने निजाम के अंदर एक जलजला बर्पा किया हुआ है, यह ऑब्वियस है कि इमरान खान को इसकी सजा से मसला नहीं होगा। लेकिन इस सजा का एक ज़ाहिर मीनिंग्स तो हैं और वो मीनिंग्स ये है कि ये और ज्यादा खुल गया है, ये खुलासा और ज्यादा हो गया है, ये चीजें और ज्यादा खुलकर सामने आ गई, मैदान और ज्यादा बड़ा हो गया है। लिहाजा अब एक ही सोल्यूशन है कि पूरा निजाम सेट होगा तब चीजें आगे जाएंगी, नहीं तो नहीं हो सकती। पूरा निजाम अब सेट होगा तभी जाकर ये चीजें आगे जाएंगी। अब ये जो 14 सालों की सजा है, अब अगर आप उसके बाद जो रद्द-ए-अमल है, जो रिएक्शन बिल्ड हुआ है, उसको आप देखें तो ये एक तो जो जज साहब हैं जिन्होंने फैसला सुनाया है, उनके बारे में कहा जा रहा है ये ज़हनी मरीज हैं। ये क्यों ज़हनी मरीज हैं? मैंने एक इंटरव्यू देखा हामिद मीर साहब का, वॉइस ऑफ अमेरिका को। मतीउल्लाह जान साहब ने तो खैर इसे उधेड़ कर रखा है, इसकी धज्जियां उड़ा दी हैं। अभी मोहतरम जनाब सिद्दीक जान साहब ने भी इसके ऊपर एक व्लॉग किया है, वो आपके सामने रखते हैं कि जज ये अनफिट था, ये सुप्रीम कोर्ट कह रही है अनफिट था। तो जज अगर अनफिट था नासिर जावेद राना साहब, तो इसका मतलब है कि जज ने कोडी तो खेलनी नहीं थी, जज ने गुल्ली डंडा या क्रिकेट तो खेलनी नहीं थी। तो अनफिट तो ये नहीं था कि जज साहब की बैक इंजरी हो गई या फ्रंट इंजरी हो गई, तो इसका मतलब है अनफिट जज यहीं से था। इसका मतलब है कि जज साहब को यहां पर, जज साहब थोड़े से कोई मसाइल थे जज साहब को, और जज साहब ज़हनी मरीज थे जिन्होंने इमरान खान को यह सजा दी है। लेकिन उसके साथ जो एक और पहलू अभी महसूस हो रहा है, जो सामने आ रहा है, कि किसी को इमरान खान के इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताईन कहने से भी मसला था और ये उसके ऊपर हमला है, ये वाकईतन उसके ऊपर हमला है जो कि नजर आ रहा है किया गया। अब सिर्फ 2-3 चीजें देख लें जो कि हुई हैं। मरीम साहबा की स्टेटमेंट, मरीम नवाज साहबा की स्टेटमेंट। मरीम साहबा ये कह रही हैं, एक तो मरीम साहबा थोड़ी सी यानी पता नहीं कैसी गुफ्तगू कर रही हैं, मुझे तो मैं ट्वीट में अगर पढ़ लूं तो बड़ी मुश्किल से पढ़ सकता हूं। उसके अलावा ये कि डिस्प्रिन की गोली चाहिए होती है या फिर आपको रेड बुल चाहिए वो पीने के बाद, या फिर गर्म पानी चाहिए कि फौरी तौर पर आप नहा सकें। इसके अलावा मरीम साहबा की गुफ्तगू आजकल नहीं सुनी जाती। यानी मेरे ख्याल में 4th-5वीं में भी शायद हम इस तरह नहीं करते थे, या पता नहीं किस एज में हमने ये सब कुछ किया होगा। हाउ स्वीट, हाउ नाइस, ओ माय गॉड, हाउ स्वीट, हाउ नाइस, वो पीछे मेरी किसी ने तस्वीर उठाई हुई है। यानी मरीम साहबा खुद ये कह रही हैं कि बच्चे मुझे आकर कहते हैं कि जनाब हमें रियासत मां जैसी होती है, तो हमने सीएम की सूरत में मरीम साहबा को एक मां जैसा देखा है। और फिर जिस तरीके से बच्चों को गले लगाती हैं, देखें ये तरीका नामुनासिब है। आप लोगों के बच्चों को नहीं इस तरह से चिपक सकते। ये आज तक पता नहीं हम क्यों नहीं समझ रहे, हमें ये बात क्यों समझ नहीं आ रही कि आप सरेआम सेंटर में खड़े होकर लोगों के बच्चों को, बच्चियां हों जो भी हों, आप नहीं ऐसे पकड़ के जफ्फी डाल सकते। ये नहीं हो सकता, ये कहीं पर भी नहीं होता। यानी मेरे बच्चों को मैं किसी भी तौर पर ऐसे किसी को जफ्फियां नहीं डालने दूंगा, चाहे वो खातून हो या मर्द हो या कोई भी हो, ऐसे नहीं होता। ये दुनिया के किसी माशरे के अंदर किसी भी जगह पर ऐसा नहीं होता। लेकिन मरियम साहब वो जवान बच्चियां हैं, सरेआम इधर कैमरा लगा हुआ है, बैक फ्रंट से वो ऐसे करके उन्हें जफ्फियां डाल देती। पता नहीं, ये मेरी समझ से बाहर है कि मरीम साहबा किस फ्रेम ऑफ माइंड में है। लेकिन मरीम साहबा ने जो गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा है अल कादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी हमारे नीचे आ गई है, मेरे काबू में ये यूनिवर्सिटी आ गई है, मेरे काबू में। आप अंदाजा लगाएं कि आपने इस मुल्क के अंदर, आपके अब्बा ने बारियां ले लेकर बारियां खत्म कर दी हैं वजारत उज़्मा की। पंजाब को आप लोगों ने जकड़ कर रखा हुआ और पंजाब की जड़ों में आप लोग घुसे हुए। 40 सालों तक हुकूमत करने वाला खानदान
یعنی 40 سالوں میں انہیں خیال نہیں آیا کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھائی جائے. 40 سالوں میں انہیں خیال نہیں آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوہ حسنہ پڑھائی جائے. 40 سالوں میں انہیں خیال نہیں آیا کہ جناب جو اسلام کے خلاف بین الاقوامی پروپیگنڈا ہے اسے یونیورسٹی ایجوکیشن کے ذریعے چینج کیا جائے, اسے زائل کیا جائے, اس پر حملہ کیا جائے. 40 سالوں کے بعد جا کر اس خاندان کو اب جا کر یہ پتا چلا ہے کہ القادر یونیورسٹی ہم لیں گے. اور آگے مریم صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ اس کے اوپر سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور جناب میں دنیاوی تعلیم بھی دوں گی اور جادو ٹونا نہیں ہوگا. یعنی آپ نے اس کاز کو نقصان پہنچا دیا. یہ خان کا نہیں ہے بلکہ آپ نے بنیادی جو ایک بلیف ہے اس ملک کے اندر, ایک مذہبی بلیف ہے, آپ نے اس کے اوپر حملہ کیا ہے. آپ نے غلط کیا ہے, آپ نے بہت زیادہ غلط کیا. یہ انتہائی غلط الفاظ ہیں کہ جس طرح سے آپ نے کہا کہ ہم جادو ٹونا نہیں سکھائیں گے. وہاں پر قرآن کریم پڑھایا جاتا ہے, وہاں پر قرآن کریم کی تشریح پڑھائی جاتی ہے, تفسیر پڑھائی جاتی ہے. وہاں سے بے شمار سٹوڈنٹس ہیں جو پڑھ کر نکل گئے ہیں, وہ جو اپنا عملی کردار ادا کر رہے ہیں. آپ نے زیادتی کی ہے, یہ مریم صاحبہ نے بہت بڑا ظلم کیا ہے. اس کے بعد دوسری سٹیٹمنٹ ہے, اب یہ سٹیٹمنٹ اس نے مجھے خاصا پریشان کیا ہے اور یقین مانے کہ سوچنے کی صلاحیت اس کے اوپر شاید ختم ہو گئی ہے کہ یہ کیا تھا. اب یہ ایک سٹیٹمنٹ ہے جی, میں آپ کے سامنے اسی طرح سے پڑھ کر میں چاہ رہا ہوں کہ رکھوں تاکہ کوئی بات آگے پیچھے نہ ہو اور آپ کو پتہ چلے کہ کس طرح کی سٹیٹمنٹ ہے جو عمران خان صاحب کے سامنے کی گئی ہے اور خان صاحب سے یہ پوچھا گیا ہے. میں وہ ایگزیکٹ سٹیٹمنٹ ڈھونڈ کر چاہ رہا ہوں کہ میں آپ کے سامنے پڑھ کر رکھوں. یعنی عمران خان صاحب سے یہ سوال کیا گیا اور یہ سوال ایک جرنلسٹ تو نہیں کہہ سکتے آپ, ایک ٹاؤٹ نما چیز نے کیا ہے, لیکن وہ سوال کیا ہے میں وہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. ابھی مجھے مل نہیں رہا, میں نے حالانکہ سیو کیا تھا تاکہ وہ, ہاں سوال یہ ہے, یہ رضوان رضی ہیں, رضی دادا انہیں کہا جاتا ہے. یہ ماشاءاللہ عمر کے اس حصے میں جو ادھیڑ عمر ہوتی ہے, یعنی اس عمر میں انسان کھا پی چکا ہوتا ہے. اس عمر میں انسان کم از کم جو ٹھوکرے کھا کر, اس کی اگر پڑھا لکھا نہ ہو تو ٹھوکرے کھا کر اتنا سینس آ چکا ہوتا ہے کہ اس نے کیا پوچھنا ہے, کیا بات چیت کرنی ہے اور کیا بات چیت نہیں کرنی. انہیں پاکستان کے سرکاری ٹیلی ویژن کے اوپر جہاں پر میں اور آپ خون پسینے کے ہمارے پیسے, خون نچوڑ کر پیسے لگتے ہیں, یہ انہیں دیے جاتے ہیں اور انہیں ٹھونسے جاتے ہیں. رضوان رضی یا رضی دادا صاحب یہ سوال پوچھتے ہیں. اب سوال سنیے گا, خان صاحب آپ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں, آگے کیوں نہیں پڑھتے؟ یہ کیا سوال ہے؟ اور پھر انہیں اڈیالہ جیل میں بھیجا گیا اور بھیج کر یہ سوال دیا گیا کہ خان صاحب آپ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہو, آگے کیوں نہیں پڑھتے؟ تو یہ کیا سننا چاہ رہا تھا وہ؟ یہ ایک حملہ تھا. یہ وہ ذہنیت ہے, بیمار ذہنیت جس کا ہم نے علاج کرنا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں ضرورت ہے کسی ریہیبلیٹیشن سینٹر کی. یہ وہ سوچ ہے جس سوچ کو ہم نے ضرب لگانی ہے. یہ وہ اصل شرپسندی ہے جس کو بھانپنے کی ضرورت ہے, جو اسٹیٹ کو نقصان. یہ وہ چیزیں جن کی وجہ سے ہم فیٹف نے ہمیں پھینٹا لگایا تھا, فیٹف میں ڈالا گیا تھا اور ہمیں سیکا گیا تھا, ہمیں سیکا لگایا گیا تھا. یہ وہ چیزیں ہیں, یہ وہ سوچ ہے جس کی وجہ سے ہم دنیا بھر میں منہ دکھانے کے قابل نہیں اور دنیا ہمیں ذہنی مریض کہتی ہے. اس کے بعد خان صاحب نے کہا کہ آپ کیا بات کر رہے ہو, ایمان مکمل ہی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوتا ہے. تو خان نے جواب دیا اور خان بھی حیران ہو گیا کہ یہ کیا ہے, یہ تو گیم جیل کے اندر ڈال گئے. دیٹس ویری سیڈ, ویری سیڈ. جس طرح کا یہ حملہ کیا گیا ہے, دیٹس ویری ویری سیڈ. عمران خان کے 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ سنانے والا جج ناصر جاوید رانا کو سپریم کورٹ نے کسی بھی عدالتی عہدے کے لیے نااہل قرار دیا ہے. پاکستان کی سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2004 کو ناصر جاوید رانا نے 2004 میں ایک شخص بھاول خیری کے جسمانی ریمانڈ کا فیصلہ دیا. ان کے بارے میں کہا گیا کہ انہوں نے جھوٹ بول کر کہ ملزم عدالت میں پیش ہوا ہے, اس کے جسمانی, یعنی وہ ملزم عدالت میں پیش ہی نہیں ہوا, ملزم موجود ہی نہیں ہے اور اس بندے نے یہ ریمانڈ دیا. عدالت نے اس بندے کو انفٹ قرار دیا. یہ بندہ انفٹ ہے اور انفٹ obviously منٹلی ہے, چونکہ آنکھیں ٹھیک ہیں, کھاتا ٹھیک ہے, سانس ٹھیک لیتا ہے, باقی بھی مسل شسل ٹھیک ہے. انفٹ جہاں سے ایک تو دماغ سے اور باقی پتہ نہیں کہاں سے انفٹ ہے, لیکن دماغ سے یہ انفٹ ہے. اور پھر عدالت نے یہ بھی لکھا اس فیصلے کے اندر کہ یہ جو بندہ ہے یہ اصل میں یہ کسی پردے کے پیچھے کو بندہ تھا, یا پولیس کے اہلکار کے طور پر, پولیس کے اعلی کار کے طور پر, پولیس کے یعنی فیسیلیٹیٹر کے طور پر اس بندے نے یہ سزا دی ہے. حامد میر صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ 2004 کا سپریم کورٹ کا فیصلہ, حامد میر صاحب نے جو انٹرویو دیا ہے وائس آف امریکہ کو, لیکن 2022 میں شہباز شریف کی حکومت انہیں واپس لے کر آتی ہے, ناصر جاوید رانا صاحب کو, اور پھر آ کر اب عمران خان کو کڑے کا لگوایا گیا ہے ناصر جاوید رانا سے. نہ سزا کی کوئی اہمیت ہے جی, نہ جج کی کوئی اہمیت ہے, نہ نظام کی کوئی اہمیت باقی ہے. ایک تماشا ہے اور یہ تماشا چلے گا نہیں, یہ تماشا چلے گا نہیں. اور اس کا خلاصہ جو نکلے گا, اور وہ خلاصہ یہی ہے کہ یہ پورا نظام آپ دیکھیے گا کہ یہ کلٹی کھائے گا. یہ نظام اس طرح سے اب سسٹین نہیں کر سکتا. نظام اپنی بنیادیں کھو چکا ہے, اپنی جڑیں نظام کھو چکا ہے. عمران خان صاحب نے لمبا چوڑا ان کے اکاؤنٹ سے ٹویٹ بھی آیا ہے,
خان نے گفتگو بھی کیا اور اس گفتگو کے اندر خان ایک ہی بات کر رہا ہے کہ جب تک میں کھڑا ہوں، اس گفتگو کا سارا جو خلاصہ ہے، جب تک میں کھڑا ہوں قوم کو یہ باہر جا کر کہہ دیں کہ تم نے گھبرانا نہیں اور مایوس نہیں ہونا. یعنی وہ اکیلا بندہ یہ کہہ رہا ہے کہ 25 کروڑ لوگوں کو یہ کہہ دو کہ تم لوگ بیٹھ سکون سے رہو، پریشان نہیں ہونا، میں کھڑا ہوں، جب تک میں کھڑا ہاں تسی پریشان نہ ہو. اکیلا ہے وہ. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.